खल्को अस्सलाम वालेकुम। आज हम जा रहे हैं तिरा पाकिस्तान। आपको पता है तिरा वाली में क्या डिज़ास्टर हुआ है। तो ये देखिए कि ये ज़ीशान की जगह है, ये तिरा अफरीदियों की जगह है, ज़ीशान भी तिरा का है। तो लेके जा रहे हैं, कपड़े लिए हैं गर्म, 3 बैग ऐसे बड़े बड़े कपड़ों के हैं, नेपिया हैं, वुमेन के यूज़ की चीज़ें हैं। आप समझ रहे होंगे क्या मेरी बात है और क्या मेरा मतलब है। और मिनरल वाटर है और 300 लोगों का हॉट फूड है। जा रहे हैं, 5 घंटे का रास्ता है। आप लोगों के साथ अपनी जर्नी शेयर करूँगी इंशाल्लाह। बस ये आप लोगों के लिए इसलिए साथ शेयर कर रही हूँ ताकि आप लोग भी प्लीज़ जो पाकिस्तान में हैं तो प्लीज़ अपनी फिज़िकली मदद दे दे, और अगर जो पाकिस्तान से बाहर है वो यहाँ की जो लोकल ऑर्गेनाइजेशन है उनके साथ हेल्प करे, जो अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है और आपको जो पता है कि वो बाय हैंड हमारी तरह मदद पहुँचाएंगे, उनके साथ हेल्प करें ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा तिरा लोगों की हेल्प करें। 1-2 ऑर्गेनाइजेशन है जो कि थोड़ा बहुत काम कर रहे हैं, लेकिन वहाँ कोई भी ऐसे पहुंच नहीं सकता। हुकूमत बेचारों ने ट्राई की थी, उनको सिम दिया था कि आप लोगों को डिस्प्लेस करेंगे तो सिम पे आप पहुंच जाए, लेकिन अल्लाह की शान देखो वहाँ नेटवर्क नहीं है, सब गायब है, लोग गुम हो गए हैं। 1500 लोगों को तो आर्मी ने रेस्क्यू कर लिया है, लेकिन वो बेचारे भी हमारे जवान वहाँ फंसे हुए हैं। अब ये मुझे नहीं पता वो कौन सा ऑपरेशन हो रहा है, ये हुकूमत के काम है, हुकूमत जाने। मुझे इतना पता है कि वहाँ पे हमारे प्यारे बच्चे, बूढ़े, जवान सब फंसे हुए हैं, और हमसे जो भी हो सके, चाहे फूड का 1-2 बैग ही क्यों ना हो, गर्म फूड उनके लिए लेके जाए, उनके लिए ज़रूरत के सामान लेके जाए। हम आज अपनी जर्नी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, आइए हमारे साथ। थैंक यू बच्चा, थैंक यू बच्चा, थैंक यू। सिर्फ 8 दिन पहले मैंने अपनी फैमिली को यूके में कहा कि मुझे वुमेन हाइजीन पैक और नापीस और गर्म कपड़े और मुझे तिरा जाना है वहाँ के लिए फूड। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी फैमिली, मेरे बच्चे ने ये सब चीज़ें यूके से 8 दिनों में पार्सल कर दी, और हमने मामा वेलफेयर की पेशावर की टीम ने इनको पैक किया, मुख्तलिफ पैकेट्स में डाल दिया और रेडी कर रहे हैं कल जाने के लिए। सुबह सवेरे हम निकल आए। हमारे जो देग पकाने वाले भाई हैं उन्होंने हमारे लिए देगे तैयार की, और हमारे मैनेजर खलील ने इसकी सारी जिम्मेवारी ले ली इस ट्रिप की, और सारा कुछ सिर्फ 1 दिन में तैयार किया। और हमने 2 गाड़ियाँ भर के हम लेके गए, और हमारे साथ हमारी वॉलंटियर टीम भी गई, और हमने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे तरीके से ये एक एक्टिविटी की, एक हमारा फ़र्ज़ जो था वो अदा किया। अब हम अपने सेंटर में आए और हम अपने सेकंड चांस स्कूल की तरफ आए। वहाँ से भी कुछ चीज़ें उठानी थी, बैनर्स उठाने थे, और सेकंड चांस स्कूल के मेरे बच्चों ने भी हेल्प की लोडिंग में, और सारा हमारे साथ काम किया उन्होंने भी। जाएंगे और उधर के मुतासरीन को आज हम एक वैसे विज़िट करना चाहते हैं, उनके हालात ज़रूरियात है उसको हम कवर करके आज हम कुछ कुक्ड फूड हम अपने साथ लेके जाएंगे। कुछ हाइजीन किट्स है उधर के ख़वातीन के लिए, बच्चों के लिए कुछ गर्म कप सबसे पहले पहुँच के। तो आपका बहुत शुक्रिया। आप अगर 2 अल्फाज में अपना बस। और अब हम रास्ते में बाड़े से आगे जाके तिरा के लिए, अभी भी 6 घंटे का रास्ता था तो हम रुक गए। मैंने कहा कि मेरे वॉलंटियर टीम के बच्चे यहाँ पे कुछ नाश्ता कर ले, क्योंकि हम सुबह 6 बजे के निकले हुए थे। तो मैंने कहा कि इन बच्चों ने भी नाश्ता नहीं किया होगा। तो यहाँ आए, उन्होंने चाय पी, थोड़ी सी रिफ़्रेशमेंट की, और फिर हम तिरा के लिए वापस रवाना हुए। यहाँ हमने एक फ़ोटो निकाली ताकि हमारे सब वॉलंटियर की एक यादगार हो कि हम यहाँ तिरा के लिए आए थे, और फिर चल पड़े तिरा की तरफ। तिरा का रास्ता तो, सड़क तो बहुत अच्छी बनी हुई थी, लेकिन आखिर में जाके रोड भी ख़राब हो गई, और क्योंकि वहाँ बर्फ़बारी बहुत ज़्यादा हुई थी। वैसे अगर किसी को तिरा के बारे में पता ना हो तो तिरा हमारा एक KPK का एक इलाका है जो बहुत बड़ा है, और इसमें ज़्यादा क्या बल्कि 90% अफरीदी लोग रहते हैं, और ये पहाड़ों के पीछे है बिल्कुल। मेरी वॉलंटियर टीम सब इंजॉय कर रहे थे कि हम लोगों की मदद करने के लिए जा रहे हैं, और बहुत ही खुश थे। रास्ते में क्योंकि चढ़ाई बहुत ज़्यादा थी, हिली इलाका है,
تو بار بار ہماری جو بڑی گاڑیاں تھیں وہ سلپ ہو جاتی تھی یا رک جاتی تھی یا ٹیڑھی میڑھی ہو جاتی تھی. تو میرے والنٹیئر بیچارے ان کو دھکا لگا لگا کے تھک جاتے تھے. لیکن بس یہ ہے کہ پاشنس تھے, اسٹوڈنٹ تھے زیادہ, اور ان میں ایک جذبہ تھا اور رواں دواں تھے. روڈ ابھی تک تو بہت اچھی تھی لیکن سردی غضب کی تھی. یا اللہ خیر اشہد اللہ الہ الا اللہ. اور میں بار بار اپنے والدین اور اپنے بچوں کو کہہ رہی تھی کہ اتنی ہوا ہے تو نیچے بیٹھ جاؤ, لیکن وہ اتنے پیشنس تھے اور اتنے ایکسائٹیڈ تھے کہ بس وہ دوڑے ہی جا رہے تھے. کبھی وہ دھکا دینے لگ جاتے تھے, کبھی کھڑے ہو جاتے تھے. حالانکہ میں ان کے لیے بلینکٹس وغیرہ بھی لے کے آئی تھی کہ گاڑیوں میں بیٹھ کے بھی اوڑھ لیں, کیونکہ گاڑیوں کے اوپر چھت نہیں تھا. یہ ڈاٹسن اور سوزوکی قسم کی تھی, لیکن یہ بس اپنی دن میں مست تھے اور میں ان کی فکر کیے جا رہی تھی. لیکن ان کو بس یہ تھی کہ ہم آخری پوائنٹ تک جائیں گے اور تیرا کے لوگوں کی مدد کریں گے. یہاں ہم نے کھڑے ہو کے ایک پورا پلان بنایا کہ ہم آخری پوائنٹ پہ جا کے کیسے کھانا دیں گے. بیچ میں ہم 3 دفعہ چوکیوں کے جہاں چیک پوسٹ ہے وہاں کھڑے ہو گئے, ہم نے وہاں بھی کھانا دیا. لیکن ہمارا ٹارگٹ تھا میدان اور لال باغ. لال باغ اور میدان وہ جگہ ہے جب 21 فیبری کو وہاں پہ بہت ہی زبردست قسم کی برف باری ہوئی. 3 فٹ برف باری تھی اور لوگوں کو حکومت پاکستان نے کہا کہ بس آرمی والوں نے کہا کہ آپریشن شروع ہونے والا ہے اور آپ لوگ یہاں سے نکلو. تو ادھر بیچاروں کو ڈسپلیس کر دیا گیا اور دوسری طرف اللہ کی طرف سے ان کے اوپر برف باری شروع ہو گئی. تو بہت ہی زیادہ بچے متاثر ہوئے, لوگوں کی افوات ہوئی اور لوگوں کو کافی ڈیمیج ہوا. تو وہ بیچارے ایک تو ڈسپلیس ہو رہے تھے, وہاں سے گھروں کو چھوڑ رہے تھے, دوسرے اوپر برف باری شروع ہو گئی. حالانکہ ان کو گھروں سے نکالنے سے پہلے حکومت پاکستان نے ان کو ایک سم دی تھی کہ اس سم پہ تم لوگ پشاور کے قریب جا کے کیمپوں میں داخل ہوگے اور وہاں تم لوگوں کو پیسے بھی ملیں گے. لیکن برف باری کی وجہ سے بالکل نیٹ ورک ختم ہو گیا تھا اور یہ راستے کی حالت بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بالکل پہاڑوں کے اوپر یہ راستہ جاتا ہے تیرا میں, اور نیچے اتنی بڑی کھائی ہے کہ اگر ذرا سا سلپ ہو گئے تو بس نام و نشان بھی نہیں ملے گا. ہم جب باڑہ کی طرف سے گئے تو ہمارے سگنل بالکل موبائل کے سگنل ختم ہو گئے اور ہم مختلف پوائنٹس پہ کھڑے ہو کے ہم لوگوں سے ملتے گئے اور ساتھ ساتھ میں کھانے کی چیزیں ہم بانٹتے گئے. ہم نے کپڑے ابھی نہیں بانٹے لیکن کھانے کی چیزیں ہم دیتے گئے. اور بچوں نے, یہاں کے بچے اتنے غیور ہمارے پشتون ہیں کہ انہوں نے مجھے کرپس آفر کیے کہ میں بھی ان کی کرپس کھا لوں. پوائنٹ تک علاقہ اس کو قریب جانے کے لیے ہمیں 8 گھنٹے لگے اور برف تو راستے میں اتنی نہیں تھی, تھوڑی تھوڑی تھی, لیکن آخری پوائنٹ پہ کافی زیادہ برف تھی جس کا نام تھا لال باغ. نائس بنی ہوئی تھی لیکن سلپری تھی اور کافی لوگ کیونکہ اپنا سامان پشاور اور مختلف علاقوں کی طرف جا رہے تھے تو رش کافی راستے میں تھا اور ہم لوگوں کو کھڑا کر کے ان کو کھانا کھلاتے تھے. ہم 4-5 پوائنٹ پہ رکے اور مختلف لوگوں کو ہم نے وہاں پہ کھانا کھلایا اللہ کی فضل سے. یہاں پہ ایک ہمیں آرگنائزیشن نظر آئی الخدمت, جنہوں نے باڑہ کے قریب اپنا کیمپ لگایا تھا جہاں پہ بھی لوگ یہ جو سامان لے کے جا رہے تھے, جو ڈسپلیس لوگ تھے, تو وہ وہاں پہ بھی رک کے اپنا پانی وانی کا انتظام کر لیتے تھے. لال باغ کے قریب پہنچتے راستہ کافی خراب ہو گیا, کافی ٹوٹا پھوٹا روڈ تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی ہم پشاور سے تقریباً صبح سویرے نکلے تھے 7 بجے اور ابھی 3 بجنے والے ہیں. تقریباً 7-8 گھنٹے ہم نے سفر کیا تیرا ویلی کی طرف. ابھی ہم الحمدللہ پہنچ گئے تیرا اور یہ آخری پوائنٹ ہے تقریباً. یہ تقریباً آخری پوائنٹ ہے. یہاں پہ دیکھیے یہ 21 تاریخ کو یہاں پہ برفباری ہوئی اور ابھی بھی اتنی زیادہ ابھی بھی یہاں پہ پڑے, تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس ٹائم کتنا تقریباً 3-4 فٹ سے زیادہ یہاں پہ برفباری ہوئی ہے. اس سب مشکلات کے باوجود مما ویلفیئر آرگنائزیشن کی ٹیم خاص کر میڈم سبیہا کی طرف سے ان متاثرین کے لیے کچھ ریلیف کا سسٹم ہوا ہے جس میں کھانا ہم لے کے آئے ہیں اور ساتھ ساتھ کچھ گرم کپڑے ہیں, ہائیجین کٹ ہے, بچوں کے لیے کچھ چیزیں ہم لے آئے ہیں. سو ابھی ہم انشاءاللہ ہم راستے میں رکے ہیں, مختلف جو سامان لے کے جا رہے ہیں ان کو بھی ہم نے کھانا سرو کیا ہے, پانی بھی ہے, لیکن اب ہم ایک اور جگہ پہ جا رہے ہیں جہاں پہ انشاءاللہ ہم کھانا بھی سرو کریں گے.
जी 2-3 पॉइंट पे हम रुके हैं जो कि आपके साथ थोड़ी बहुत क्लिप शेयर कर लूँगी. हुआ क्योंकि इन जैसे प्यारे बच्चों को खाना खिलाया तो वो थकान सारी ख़त्म हो गई. और अब हम बिल्कुल मैदान के करीब लालबाग में हमने अपना कैंप लगा लिया. अपनी गाड़ियाँ खड़ी की, अपने देग सारे चावलों के नीचे रखे, पानी भी रखा, साथ में हमने अपने कपड़े, अपने जो डायपर, नैपीज़ और वुमेन हाइजीन पैक लगे थे वो हमने सारे लगा दिए. और हमें एक आर्मी वाले ने और वहाँ के 1-2 बंदों ने बताया, फोर्स ने बताया कि यहाँ पे आप लोगों को ज़मीन पे कोई नहीं मिलेगा, जो भी मिलेंगे वो गाड़ियों में मिलेंगे, क्योंकि गाड़ियों में वो अपनी जगह, अपने घरों को छोड़ के जा रहे हैं पेशावर की तरफ या पेशावर के करीब गाँव जहाँ कैंप उनको मिलेगी, और या किसी ने ऑलरेडी किसी ख़ानदान वालों के साथ पनाह लेनी होगी. तो हमने बस यहीं पे लगाया और हमने सोचा कि अब यहाँ से जो भी गुजरेंगे हम उनको पानी, गरम फूड और कपड़े दे दिया करेंगे. लेकिन जैसे ही हम रुके, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही लोग जो अपने अपने घरों से ऊपर के इलाकों की तरफ से आ रहे थे, क्योंकि तिरा काफ़ी बड़ा इलाका है. और ये भी हम 7 घंटे के बाद, तकरीबन 8 घंटे के बाद हम इस पॉइंट पर पहुँचे थे. लेकिन अभी भी इसके ऊपर भी जगह है जहाँ से लोग आ रहे थे. काफ़ी लोग गाड़ियाँ भर के अपने घरों के सामान का लेके आ रहे थे. लेकिन बेचारों ने बहुत फरियाद की, बहुत रोए, बहुत कहा कि हमें ये जो गाड़ियाँ हैं ये भी जब पेशावर से आती है तो हमें ट्रिपल चार्ज करती हैं, क्योंकि उनका भी एक सीज़न सा हो गया है. और ये वो सब लोग हैं जो अपने घरों का छोटा मोटा सामान डाल के लेके जा रहे हैं. अब इनमें एक ये भाई था जो मुझे कह रहा था पहले आप लोग हमें डंडे खिलाते हो फिर हमें फूड देते हो. मैंने उनको समझाया, मैंने कहा नहीं, हम तो आप लोगों को डंडे नहीं खिलाते, हम आपके लिए हेल्प के लिए आए हैं. वो समझ रहे थे कि ये भी हुकूमत के कोई लोग हैं. हमने कहा नहीं, हुकूमत के लोग नहीं, हम आपके लिए बहुत दूर से आए हैं हेल्प करने के लिए. बहुत ही सिंपल और सादा से लोग हैं यहाँ के. और बस बेचारों पे ये आफत आई हुई है. बच्चों समेत एक गाड़ी में 10-10, 12-12 बंदे बैठे हुए थे, औरतें, मर्द, बूढ़े. और एक बूढ़ी औरत तो बहुत रोई कि अब इस उम्र में मैं कहाँ जाऊँगी अपना घर, अपना गांव छोड़ के. बेसिकली यहाँ पे आर्मी का ऑपरेशन होने वाला है तिरा में, और उन्होंने ये कर्फ्यू लगा दिया है कि यहाँ के लोग सब घरों से निकल जाएं और पेशावर की तरफ हिजरत करें, क्योंकि यहाँ फिर इनको कहीं जानी माली नुकसान ना हो. तो ये कह रहे थे कि ये हमारी दूसरी दफ़ा है, पहले 2010 में भी हमारे साथ ऐसा हुआ था. इतने सालों में हमने फिर अपने घर बनाए, तो अब हमारे साथ दोबारा हो गया है कि ये ऑपरेशन हो रहा है. نو تاسو ته څه ویلي دي چې کوم ځای ته راشئ؟ بس تاسو باسې ځئ چې چېرته پرېوتئ. الله سار الله دې مدد وکړي. पर अल्हम्दुलिल्लाह हमने यहाँ पे 300 पैक खाना दिया, 300 बोतल पानी के लिए. हमने तकरीबन 110 से अबव कपड़ों के पैक दिए. और इसी तरह से 100+ हमने नैपीज़ दिए और हाइजीन पैक दिए. हमें बहुत खुशी हुई कि हमने नमक, आटे में नमक के बराबर किया, पर किया तो मेरे जो वॉलंटियर टीम थी वो बहुत पैशनेट थी. और अल्हम्दुलिल्लाह भूखे प्यासे हम सुबह के 6 बजे के निकले हुए 10:30 बजे रात को हम घर पहुँचे, क्योंकि रास्ता भी लंबा था और हम लगातार 3 घंटे इन सब मुसाफिरों में हम चीज़ें बांट रहे थे जो हमें बहुत दुआएं देके जा रहे थे. और ये हमारी ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन सफ़र था. मुझे पता है कि गज़ा में बहुत ज़्यादा
ظلم ہوا ہے یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، لیکن بس ان کی حالت دیکھ کے کہ یہ اپنی گاڑیوں میں اپنا پورے گھر کا سامان لے کے لاد کے جا رہے تھے، بچے جا رہے تھے، مجھے بس وہی یاد آ رہا تھا کہ اس طرح ہمارے غزہ میں بھی ایسے ہوا تھا کہ ان کو بھی ڈسپلیس کر دیا گیا تھا، اور یہ بیچارے بھی اب گھروں سے نکالے گئے ہیں۔ اب اللہ کو پتہ ہے کب واپس اپنے گھر آئیں گے اور کب اپنے گھروں کو واپس بسائیں گے۔ اب ایک گاڑی کے سامان سے یہ کیسے اپنی زندگی کو سنواریں گے یا گزاریں گے۔ لیکن ایک بات تھی کہ گرم گرم فوڈ دیکھ کے یہ بہت ہی خوش ہوئے۔ ہم نے بہت ہی خیال سے یہ دیگیں ہم نے لپیٹی تھی کمبلوں میں کہ یہ ہم گرم گرم ان کو پہنچا سکے، حالانکہ دیگیں بنی تھی 6 بجے اور ہم نے ڈیلیور کرتے کرتے ہمیں 3 بج گئے تھے، لیکن پھر بھی اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے پہنچا ہی دیے تھے گرم۔ اور میں ان لوگوں کی ہمت کے لیے حیران ہو گئی کہ ہر انسان پھر بھی مسکرا رہا تھا، ٹھیک تھا، ایسے لگ نہیں رہا تھا کہ یہ اتنے بڑے مصیبت میں ہیں، اپنے گھروں کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، نہ ان کے پاس پانی، نہ ان کے پاس روٹی، نہ ان کے پاس کپڑے، سب کچھ پیچھے چھوڑ کے یہ جا رہے تھے۔ اور الحمدللہ میں نے ان میں بچوں کی بھی کپڑے جو کہ وہ بھی ان میں بانٹ دیے، اور ان کو کافی خوشی ہوئی کہ چلو ہمیں کچھ سامان مل گیا، کوئی خوراک مل گئی، کیونکہ پشاور جاتے جاتے ان کو 7-8 گھنٹے لگتے تھے، تو کم سے کم ان کو گرم فوڈ مل گیا کہ پشاور جاتے پھر وہاں سے انشاءاللہ وہاں تو ان کو کچھ نہ کچھ سبب ہو جاتا، لیکن یہ راستہ ان کے لیے بہت لمبا ہوتا، کیونکہ راستے میں نہ کوئی ریسٹورنٹ ہے، نہ کوئی شاپس ہیں، بالکل یہ تیراب بہت ہی یعنی بڑا علاقہ ہے، لیکن بالکل ایسے لگ رہا تھا جیسے کہ قبرستان ہو، کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ جی ابھی تک ہم تقریباً 300 سے زیادہ لوگوں تک کھانا پہنچا چکے ہیں، اور یہ وہ سارے لوگ ہیں جو کہ تیرا سے نکل کے پشاور کی طرف اور مختلف مضافات سے نکل کر کے ادھر جا رہے ہیں، تو 300 سے زیادہ لوگوں تک ابھی تک ہم نے کھانا پہنچایا ہے، کپڑے، الحمدللہ، کپڑے، شوز، ہائیجین کٹس ہم نے پرووائڈ کی، ڈائپرز، اور ابھی ہمارا سلسلہ جاری ہے انشاءاللہ۔ ابھی بس آخری والی ڈریس ہاتھوں میں بچوں کے اسی طرح ہینگروں میں لے کے آئے ہیں الحمدللہ، اور کافی لوگوں کو دے دی ہے، اور بس اور یہ سب میری بیٹی نافیہ نے دی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جزائے خیر دے۔